अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 5 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के पंजाब के टाइगर्स ने तहरीक अदम एतमाद की आवाज को इतनी बड़ी गूंज बनाया है कि तख्ते लाहौर इससे लरज उठा है। वेरी इंटरेस्टिंग कमेंट्स बाय अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान भच्चर। उन्होंने जो कुछ बोला है उसके बड़े शदीद असरात हैं जिन्हें बोला है। क्या उन क्वार्टर्स में वो बात सुनी गई है, नहीं सुनी गई? इंतहाई इंपॉर्टेंट कमेंट्स। उन्होंने क्या कमेंट्स किए हैं, चचा भतीजी से मुतालिक क्या बात कही है, उसकी डिटेल्स क्या है, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल जो है मुराद सईद साहब की कॉल के ऊपर पेशावर के अंदर एक इंतहाई अहम कन्वेंशन किया जा रहा है। और इस कन्वेंशन का जो इनकाद है उसमें कौन कौन सी लीडरशिप शिरकत करेगी, आम नौजवान वहां पर जा रहा है, अवाम पाकिस्तान वहां इकट्ठे हो रहे हैं, कितनी बड़ी तादाद में होंगे, कितना ये कामयाब होगा, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर आले जरदार और आले भुट्टो के दरमियान जो फर्क है वो भी मैंने आज आपको दिखाना है। आप सुनेंगे, आप देखेंगे, आप सर धुनेंगे और आप कहेंगे कि यार एक तो वो है जो इक्तदार से चिमटे हुए हैं, एक वो है जो अपने आप को वाकईतन अवाम का खादिम कहता है और अपने दादा के नक्शे कदम पर चलते हुए दिखाई देता है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, डिटेल्स क्या रहेंगी, वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली ये साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ये वाला महीना वैसे बहुत इंपॉर्टेंट है पॉलिटिकल एक्टिविटीज को अगर मद्देनजर रखा जाए। साथ ही साथ ये महीना सहाफियों के लिए, सोशल मीडिया वर्कर्स के लिए, अवाम पाकिस्तान के लिए, सच बोलने वालों के लिए भी कठिन हो सकता है। क्योंकि जिस तरह से आज यानी आज के दिन के अंदर एक अथॉरिटी खड़ी कर दी गई है, साइबर क्राइम को खत्म करके एक नई अथॉरिटी खड़ी कर दी गई है और उनके नए सरबराह को भी मुकर्रर कर दिया गया है, तो मुझे इस चीज की इंडिकेशन मिल रही है कि आने वाले चंद दिन बड़े मुश्किल होंगे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के लिए, सहाफियों के लिए, सच बोलने वालों के लिए। टॉप स्टोरी से पहले हस्बे मामूल, हस्बे जायका, हस्बे तौफीक, हस्बे रिवायत आपसे गुजारिश एहतजाज जरूर कर लीजिएगा। और आज मैं आपकी आवाज सुनना चाहता हूं नीचे, मैं खुद नहीं कुछ कर रहा, नीचे हमारे फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म ने क्या कहा है कि एहतजाज कैसे करना है, हर कॉमेंट में मुझे मिलना चाहिए, थोड़ा सा पता लगे कि आपको वाकई पता है। किस दिन मैं अगर ना बोलूं तो आपको तो याद रहता है, नहीं रहता। सबसे पहले जी, कप्तान के टाइगर्स की आवाज यानी नारा जो गूंज बना है तहरीक अदम एतमाद का, उसने तख्ते लाहौर को लरजाया जरूर है। यह अब आवाज वहां से उठना शुरू हो गई है। मलिक मोहम्मद अहमद खान भच्चर साहब हैं, इन्होंने आज कमेंट किया। वो कहते हैं ये चचा भतीजी इस मुल्क के लिए थ्रेट बन चुके हैं। उन्होंने इशारा किया शहबाज शरीफ साहब की जानिब और मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जानिब कि एस्टैब्लिशमेंट खुलकर कहते हैं, क्लियर कट कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट अगर कंधा ना दे तो हम अगले 48 घंटों में अदम एतमाद लाकर इस हुकूमत को खत्म कर देंगे। यह बहुत बड़ी स्टेटमेंट है इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर। यह स्टेटमेंट आज से 2.5 साल पहले, पिछले 2.5 साल के अंदर मैंने इस तरह की स्टेटमेंट नहीं सुनी है। इसका मतलब है कि दिस इज ऑन कार्ड्स और यह कहीं ना कहीं डिस्कस जरूर हुआ है। वो कहते हैं कि दोनों चचा भतीजी ज्यादा जिंदा सियासी लाश बन चुके हैं। मलिक अहमद खान बच्चर कहते हैं दोनों चचा भतीजी जिंदा सियासी लाश बन चुके हैं। अगर वो सहारा ना दें तो ये नहीं टिक सकते। अगर उनका सहारा ना हो तो हम अगले 48 घंटों में तहरीक अदम एतमाद ला सकते हैं। मेरे साथ एमपीएस ने राब्ते किए हैं, वो रो रहे हैं। इसका मतलब है कि गल वध गई है मुख्तारिया और कहीं ना कहीं ये डिस्कस हुआ है। अब दूसरे जो क्वार्टर्स हैं उनके अंदर इसकी आवाज कितनी गई है, खुद पीएमएलएन के जो कैंप्स हैं उनके अंदर इसकी आवाज कितनी गई है, इसको कितना संजीदा लिया गया, इसका नतीजा जो है वो चंद दिन में नजर आ जाएगा। जाहिर है वहां से भी कोई ना कोई जवाब आएगा। और जो सिनेरियो ओवरऑल डेवलप हुआ है उसमें रैलियां, जलसे, धरने, जुलूस खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, कराची के अंदर, पंजाब में कहीं कहीं ये सिग्निफिकेंट है कि कुछ ना कुछ समथिंग इज कुकिंग
behind the scene. اب کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے. کل ہے تو ویسے اتوار, لیکن پولیٹیکل ایکٹیویٹی ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کی سیاست کے اندر irrelevance یہ کہتے رہیں جتنی مرضی کہتے رہیں, لیکن وہ اس کے بغیر کوئی کام ریلیونٹ ہے ہی نہیں. اسی طرح سے ان کے نام کے اوپر اگر کوئی کنونشن ہوتا ہے تو وہ جتنا چاہیں یہ حکومت کے ہرکارے کہ اس کو انسکسیسفل ڈکلیئر کیا جائے, لیکن وہ سکسیسفل ہوتا ہے. تو کل جو ہے مراد سعید صاحب کی کال کے اوپر 6 اپریل کو پشاور نشتر ہال میں عظیم الشان جان نثاران عمران خان کا کنونشن ہونے جا رہا ہے. ورکرز کو بڑی تعداد میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے. نائب صدر انصاف یوتھ ونگ خیبر پختونخوا شفیق احمد آفریدی صاحب کی جانب سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کل کا یہ ایونٹ کتنا سکسیسفل ہوتا ہے, کتنا اس کے اندر سے رچ کانٹینٹ نکلتا ہے, اور یہ ڈٹرمن بھی کرے گا کے پی کے کی پالیٹکس کو کہ کیا کہیں ڈیوائیڈ تو نہیں ہے لیڈرشپ کو لے کر, مرکزی لیڈرشپ جو کہ باہر بیٹھی ہے جیل سے باہر. مراد سعید صاحب نے کال دی ہے تو کتنے لوگ نکلتے ہیں, اور اسی طرح سے گنڈا پور صاحب کا جو کنڈکٹ ہے اس کے اوپر بھی لوگ پھر سوال اٹھائیں گے کہ وہ جاتے ہیں اس میں نہیں جاتے, اور مرکزی قیادت میں کون کون سے ویڈیو لنک کے ذریعے کون کون شامل ہوتا ہے دیکھنا ہوگا. اس وقت جس وقت یہ سیناریو ڈیولپ ہوا ہے اینڈ اس مومنٹ کے اوپر سعودیہ نے پاکستان کے ورک ویزا کے علاوہ پاکستانیوں کے اوپر تمام ویزا کے اوپر پابندی لگا دی. کچھ لوگ یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں, بلکہ ان کی اپریہینشن ہے کہ یہ حج جو پالیسی آ رہی ہے یا حج کے جو ایام آ رہے ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ویزوں پر پابندی لگائی گئی ہے. لیکن کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرانے پاکستان کی طرف ایک میجر گیئر شفٹ ہے. اب میں دیکھ رہا تھا سعودیہ نے ورک ویزوں کے علاوہ باقی تمام قسم کے ویزوں پر پابندی عائد کر دی ہے. جن کے پاس بزنس اور ملٹیپل انٹری ویزے بھی ہیں وہ بھی 13 اپریل کے بعد سفر نہیں کر سکیں گے. یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا, لیکن صحافی اس کے اوپر کامنٹ نہیں کریں گے. صحافی اس وقت کیا کامنٹ کر رہے ہیں یہ میں آپ کو آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں. ایک حال ہی میں ایک صحافی ہیں جنہیں صحافی وہ کہتے ہیں ویسے, بہرحال انہیں حال ہی میں ایک تمغہ بھی ملا ہے. مزمل سور وردی ان کا نام ہے. اپنے شو میں انہوں نے کیا کیا میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں. مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایک پیروڈی اکاؤنٹ کسی فین مین نے بنایا ہوگا, ٹھیک ہے, فین تو کبھی نہیں بناتا, کوئی اپوننٹ ہوگا اس نے ان کا طنز کرنے کے لیے ان کے اوپر بنایا ہوگا. اس پیروڈی اکاؤنٹ سے ایک ادھر ٹویٹ ہوا کہ خیبر پختونخوا کی خوشحالی اور پتہ نہیں کیسے چاہتی ہے ادھر وزیر اعلیٰ اپنی جماعت کی سیاست سے باہر نہیں آ رہا, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ, تحریک انصاف سے اتحاد پر جمعیت نظر ثانی کرے گی, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ انہوں نے بول دیا نا پیروڈی اکاؤنٹ والوں نے. تو اس ایک اکاؤنٹ کے تراشے کو لے کر پورا شو کھڑکا دیا, 15-20 منٹ کا سیگمنٹ کھڑکا دیا انہوں نے. کس نے؟ مزمل سور وردی صاحب نے. تو اس کے اوپر ہمارے دوست ہیں, سینئر جرنلسٹ بھی ہیں, ایک پروڈیوسر ہیں عدیل راجہ, وہ کہتے ہیں عدیل راجہ, پہلے ارشد شریف صاحب کے پروڈیوسر ہوا کرتے تھے, وہ کہتے ہیں پاکستانی صحافت کے زوال کی کہانی ان جناب کو ابھی تمغہ بھی ملا ہے. شو میں 15 منٹ تک یہ فیک ٹویٹ چلا کر ڈسکس کرتا رہا. ہم ٹی وی کے مالکان کو اسلام آباد کے پلاٹوں پر ہاتھ صاف کرنے سے فرصت ملے تو اس آڑو کو بھی چیک کریں. اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ سچویشن بن گئی ہے. اس سچویشن کے اندر بندہ کہے تو کیا کہے. اب میں آپ کو جو پالیٹکس کے اندر اس وقت گھس بیٹھی ہیں اور اصل پولیٹیشنز جو ہونے چاہیے ان کے درمیان فرق بتاتا ہوں. ایک شخص, اس کا نام آپ نے سنا ہوگا, ذوالفقار بھٹو جونیئر. یہ غنبا بھٹو کے صاحبزادے, فاطمہ بھٹو کے بھائی. انہوں نے جو بات کی ہے نا وہ اصل میں آلے بھٹو کو کرنی چاہیے, لیکن آلے زردار اس وقت چپکے ہوئے اقتدار سے. سنیے گا. جی اب یہ وہی الفاظ ہے جو بھٹو صاحب کہا کرتے تھے, لیکن آج کے جو آلے زردار ہیں وہ تو اقتدار سے چمٹے ہوئے ہیں. اب کچھ وائرل ٹویٹس اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, زیب لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیب لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ شاہ اویس نورانی صاحب ہیں, یہ فرماتے ہیں یوٹیوبرز یوتھیوں کو نیا چونا یہ لگا سکتے ہیں کہ فیفا نے عمران خان کو اس صدی کا سب سے بڑا فٹ بالر نامزد کیا ہے. یوتھی نوبل پرائز کی طرح یہ چول بھی مان لیں گے. چلے سر, آپ ان کی طرف تو کامنٹ کرتے ہیں,
وہ مانے نہ مانے. یہ بتائیے کہ پاکستان کے اندر جو خواتین کے ساتھ استحصال ہوا, جو گھٹیا قسم کے کیسز بنائے گئے, اس کے اوپر لکھا لکھایا تو درکنار منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکلا آپ کے. وہ آپ کے جو ماننے والے چاہنے والے ہیں, کبھی انہوں نے بھی سوال کیا آپ سے کہ آپ ذرا اس کے اوپر بھی کامنٹ کر دیں؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار, عالم دین ہے بہرحال. لیکن پھر بھی شہباز شریف صاحب کہتے ہیں اس حکومت میں ایسے فرد کا گزارا نہیں ہے جو قوم کا وقت ضائع کرے. سر وقت تو بھی بڑا ضائع ہو رہا ہے, اگر آپ ذرا نظر ثانی کر لیں تو پھر تو کوئی بھی نہیں بچے گا کابینہ میں. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو یار. خواتین حضرات, ویلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.